बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। حدثنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن محمد بن عبد الرحمن عن جابر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي على راحلته حيث توجهت، فإذا أراد الفريضة نزل فاستقبل القبلة. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी पर ख्वाह उसका रुख किसी तरफ हो नफल नमाज पढ़ते थे, लेकिन जब फ़र्ज नमाज पढ़ना चाहते तो सवारी से उतर जाते और किबला की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ते। सही बुखारी हदीस नंबर 400।